नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम राज के बाद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आजिज़ जमाली। यकीनन आप कई बरसों से मुझे टेलीविज़न की स्क्रीन पर देखते होंगे, लेकिन आज कुछ हम नया करने जा रहे हैं। उसकी एक वजह है, मैं आज का प्रोग्राम तो एक बहुत बड़ी करप्शन की दास्तान पर है, लेकिन उससे कबल मैं अपने नाज़रीन को ये बताना चाह रहा हूँ कि मुल्क के आजकल जो हालात हैं, ख़ास तौर पे मीडिया के हवाले से, वो आलम आश्कार हैं। बहुत सारी नाइंसाफ़ियाँ, बहुत सारे मज़ालिम, जराइम की बहुत सारी दास्तानें, करप्शन के बहुत बड़े बड़े किस्से, बड़ी बड़ी कहानियाँ वफाक में या सूबे में। हर तरफ लूट मार, हर तरफ जुल्म जबर, नाइंसाफ़ी, हमले, फायरिंग, वाक़यात, पुलिस वालों की शहादतें, पता नहीं क्या क्या हो रहा है। लेकिन उसके पीछे असल हक़ाइक़ क्या हैं, पसे पर्दा क्या हो रहा है, वो नज़र नहीं आ रहा। उसकी वजह मीडिया पर पाबंदियां हैं, कदगने हैं, और एक तो वो पाबंदियां हैं जो हुकूमतों ने लगा के रखी हैं, रियासत ने लगा के रखी हैं, लेकिन उससे ज़्यादा पाबंदियां खुद मीडिया हाउसेस ने खुद अपने ऊपर एक सेंसरशिप लगा रखी है कि बहुत कुछ नहीं दिखाना, फ़िलहाल में नहीं दिखाना है, फ़िलहाल पे बात नहीं करनी है, फ़िलहाल को दिखाना नहीं है, फ़िलहाल सहाफ़ी गद्दार है, फ़िलहाल सियासतदान गद्दार है, फ़िलहाल को टीवी से निकाल देना है, फ़िलहाल से अखबार से निकाल देना है, फ़िलहाल नापसंदीदा है, फ़िलहाल मनपसंद है, फ़िलहाल को फ़िलहाल पसंद नहीं करता, लिहाजा फ़िलहाल बात टीवी पे नहीं जाएगी। ये एक अलमिया है आज के पाकिस्तान का। मुल्क के बहुत बड़े नामवर सहाफ़ी, मुल्क के बड़े नामवर एंकर आपको टीवी के स्क्रीनों पर नज़र नहीं आ रहे हैं। मुल्क के बड़े बड़े कालम नवीसों के कालम सेंसर होते हैं, कालम शाया नहीं होते। आलम आश्कार बात है, रोज़ाना हम इस तरह की मिसालें सुनते हैं। लेकिन क्या इस सब कुछ के बावजूद हक सच की बात ना की जाए? इस सब कुछ के बावजूद मुल्क में जो कुछ हो रहा है, मुल्क में, या अगर मैं आज कराची में हूँ, सूबा सिंध की अगर बात कर रहा हूँ, तो सिंध में जो कुछ हो रहा है, क्या वो ना दिखाया जाए? अवाम को उससे बाखबर ना किया जाए? अवाम को ना बताया जाए कि करप्शन की दास्तानें कहाँ कहाँ पे जन्म ले रही हैं? लेकिन सच बहरहाल सच होता है, सच कड़वा होता है, सच तल्ख होता है, सच पसंद नहीं होता। आप निकाल दें नौकरियों से लोगों को, आप मुलाजमतें ख़त्म कर दें, आप स्क्रीनों पे पाबंदियां लगा दें, लेकिन सच फिर भी नहीं छुपता। सच किसी न किसी शक्ल में, किसी न किसी रूप में बाहर आ ही जाता है। तो हमने भी ये कोशिश की है कि इस यूट्यूब चैनल या इस वेबसाइट के ज़रिए, इस हमराज टीवी और हमराज न्यूज़ के ज़रिए हक सच की बातें और इस जुल्म की दास्तानें, करप्शन की दास्तानें आप तक पहुँचाएँ। यही वजह थी जो आप आज मुझे इस स्क्रीन पे देख रहे हैं, क्योंकि मैं एक सहाफ़ी के नाते अपने समाज में रोज़ाना बहुत कुछ देखता हूँ, जिस पे मैं लिख नहीं पा रहा, जिस पे मैं टीवी की स्क्रीन पर बात नहीं कर पा रहा। लाजमी है किसी न किसी तरह आवाम को बाखबर ज़रूर रखना है। इन्फॉर्मेशन का दौर है, इन्फॉर्मेशन को छुपाना सबसे बड़ा गुनाह है। तो अब मैं आ रहा हूँ आज के प्रोग्राम पे। आज बुनियादी तौर पे मेरा जो मकसद था, जिस इदारे पे मुझे आज बात करनी थी, वो बज़ाहिर तो एक फ़लाही अंजुमन है, एक फ़लाही तंजीम है। वो तंजीम, वो अंजुमन, वो एसोसिएशन, वो कोऑपरेटिव सोसाइटी जो इस सूबे के, इस सूबा सिंध के, सिंध और इसके पूरे जो कोस्टल बेल्ट है, जो हमारे ठट्ठा, बदीन, सजावल से होता हुआ कराची, हाक्सबे से बलूचिस्तान तक टच करता है, इससे वाबस्ता वो गरीब लोग हैं, वो गरीब माहीगीर हैं जो इस मुल्क को सालाना, इस मुल्क के बैरूनी जो रकूम है, उसमें सालाना अरबों डॉलर देते हैं। वो गरीब जो इस मुल्क को अरबों डॉलर कमा के देते हैं, मैं उनकी अंजुमन या उनकी एसोसिएशन पे आज बात करूंगा, यानी फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी। आपने नाम ज़रूर सुना होगा। फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी से 25 लाख माहीगीर वाबस्ता हैं, यानी सूबा सिंध के 25 लाख माहीगीरों के ख़ानदान इस फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी से रजिस्टर, इस कोऑपरेटिव सोसाइटी से वाबस्ता हैं। और ये कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी आजकल की साल, 2 साल, 5 साल, 10 साल, 20 साल की नहीं है।
फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी पाकिस्तान से भी पहले बनी थी, पाकिस्तान से कबल बनी हुई ये सोसाइटी है जो यहाँ के माहीगीरों के लिए बनाई गई थी। यानी इस सोसाइटी के पास पैसा कहाँ से आता है, उस पैसे से वो फलाह के लिए खर्च होना है, माहीगीरों के फलाह पे, माहीगीरों की तालीम, सेहत, रोज़गार, उनके मुआशी मसाइल, उनके और दीगर मसाइल हैं, उसके लिए ये रकम खर्च होनी है। और ये रकम जो होती है ये सालाना अरबों रुपए होती है, करोड़ों नहीं अरबों रुपए होती है ये रकम। ये रोज़ाना यानी फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है एक बज़ाहिर प्राइवेट सोसाइटी है जो सिंध हुकूमत के महकमे कोऑपरेटिव और महकमे माहीगीरी के अंडर है। हुकूमत के दोनों महकमे इस एक सोसाइटी को देखते हैं, लेकिन बराह रास्त चूँकि कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो महकमे कोऑपरेटिव से वाबस्ता है। और महकमे कोऑपरेटिव के इस वक्त जो वज़ीर हैं वो जाम इकरामुल्लाह धारेजो साहब है। आजकल फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के मामलात को बराह रास्त कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट या कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट के वज़ीर जाम इकरामुल्लाह धारेजो साहब देखते हैं और उनकी नज़र से हर बात गुजरती है। मैं थोड़ी सी कहानी आपको बताता चलूं कि ये कहानी है क्या। आम आदमी समझता होगा कि अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी है तो उसके पास पैसा कहाँ से आता है। वो ये है कि ये जो हमारा फिश हार्बर है उस पे जो रोज़ाना हज़ारों टन मछली माहीगीर पकड़ के लाते हैं समंदर से, सैकड़ों लांचेस रोज़ाना आती हैं और एक एक लांच पे कई टन मछली होती है। वो मछली यहाँ जब हार्बर पे बंदरगाह पे जब उतरती है उसके ठेकेदार होते हैं, मोल होल्डर जिनको कहा जाता है, फिर उनसे इंटरनेशनल ठेकेदार लेते हैं, उनके गोदाम हैं। वो उस कहानी पे मैं नहीं जा रहा, लेकिन एक मखसूस इनकम जो है यानी एक आमदनी का एक हिस्सा उस मछली से जो गवर्नमेंट को आमदनी होती है उसका 5% हिस्सा जो है वो फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी को देना होता है। यानी अगर 1 लाख रुपए की आमदनी होती है, अगर 10 लाख की आमदनी होती है, 20 लाख की होती है, उसका 5% हिस्सा फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी को जाएगा। वो पैसा गरीब माहीगीरों पे खर्च होगा। ये तो आपको पता है कि रोज़ाना करोड़ों रुपए का माल, करोड़ों रुपए की मछली फिश हार्बर पे आती है डेली, करोड़ों रुपए की। उससे अगर 5% हिस्सा भी बनता है तो वो भी लाखों में नहीं करोड़ से ज़्यादा होता है रोज़ाना का, डेली का। जो फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी का हिस्सा है वो भी बहुत बड़ी रकम है। रोज़ के बुनियाद पे जो जमा होती है वो एक बैंक अकाउंट में जाती है वो रकम। लेकिन अब क्या हुआ, अब सीन कुछ इस तरह है कि फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी का एक तरीक़ेकार है, उसका एक बोर्ड होता है। बोर्ड में कोई 7 माहीगीरों के नुमाइंदे होते हैं, 8 गवर्नमेंट के होते हैं माहीगीर और उसके डायरेक्टर्स होते हैं। फिर वो मिलके एक चेयरमैन का इंतखाब करते हैं। चेयरमैन जो होता है वो पूरे बोर्ड को और पूरे फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी को चलाता है। चेयरमैन चूँकि इंतखाब के ज़रिए आता है। अब जो हालिया चेयरमैन था फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी का, कुछ तकरीबन 3 माह कबल उसने इस्तीफ़ा दे दिया या इस्तीफ़ा लिया गया। बहरहाल तकरीबन 3 माह से फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी का इस वक्त कोई भी चेयरमैन नहीं है। बोर्ड डिज़ॉल्व हो गया है। अब नए इलेक्शंस होंगे, नया बोर्ड बनेगा और नया चेयरमैन आएगा। लेकिन चेयरमैन तो नहीं है, काम तो चल रहा है क्योंकि बंदरगाह तो बंद नहीं होता। जो मछली आ रही होती है टनों के हिसाब से वो तो रोज़ाना आ रही है। कमीशन की जो रकम है वो फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी को रोज़ाना मुंतकिल हो रही है। तो वो उसको कौन देख रहा है, माहीगीरों की तो कोई फलाह नहीं हो रही। और फलाह ये कर भी नहीं सकते क्योंकि इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं, गवर्नमेंट अफसर, वो चला रहे होते हैं। पहले एक कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट के डायरेक्टर को लाया गया, उसको बनाया गया एडमिनिस्ट्रेटर सुरेओ साहब। कुछ अर्सा उसने अपनी मर्जी से चलाया जैसा उसको समझ में आया, क्योंकि वो डायरेक्टली जाम इकरामुल्लाह धारेजो साहब का बंदा था, जैसा उसने चाहा वैसा हुआ। लेकिन फिर कुछ अर्से के बाद उसको तब्दील किया गया। इस वक्त जो मौजूदा डायरेक्टर हैं फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के, वो बुनियादी तौर पे डायरेक्टर जनरल हैं महकमा सकाफत सिंध के।
अब्दुल लाशारी साहब मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो वैसे अच्छे अफसर हैं सिंध हुकूमत के, लेकिन मुझे नहीं पता है कि उसको यहाँ पे क्यों फंसाया गया, या उसने भी माल देख के फंस गया होगा। आई डोंट नो कुछ क्या हुआ। पहली बात तो गुज़श्ता 15-20 दिन से अब्दुल लाशारी साहब कोरोना वायरस में मुब्तला होने की वजह से दफ्तर ही नहीं आ रहे, लेकिन उससे जब कबल आ रहे थे तो उससे मुलाकातें हुई थी। मैंने खुद भी एक बार उनसे इस मामले पे डिस्कस भी किया था, पूछा भी था, लेकिन उसने बाकायदा एक ऐलान भी किया था कि 18 जून को फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के इलेक्शंस होंगे, नया बोर्ड आएगा, नया चेयरमैन आएगा। लेकिन अब मुझे नहीं पता कि वो इलेक्शंस होंगे या नहीं होंगे, खुदा जानता है। लेकिन बहरहाल 18 जून को ये तयशुदा है कि फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के नए बोर्ड के इंतखाब होने हैं। लेकिन इस दौरान क्या हुआ? इस दौरान बहुत बड़ा जुल्म हुआ, बड़ी दास्तानों ने जन्म लिया, करप्शन का एक इतनी बड़ी दास्तान पैदा हो गई। 3 महीने के अंदर 6-7 करोड़ रुपए का घपला, जो मेरे तक जो सबूत पहुंचे हैं उसमें भी 3 माह के अंदर 6-7 करोड़ रुपए का घपला अब तक हो चुका है। अब पता नहीं आगे क्या होगा, कितना अरसा ये सिलसिला ऐसे चलता रहेगा, हम नहीं जानते। घपला कैसे हुआ वो मैं आपको बता देता हूँ। चेयरमैन तो है नहीं, यानी निगरानी करने वाला तो है नहीं, एक सरकारी अफसर होता है, लेकिन वजीर मौसूफ ने अपना एक एजेंट मुकर्रर किया। अली जखरानी उसका नाम है। वो साहब रोज़ाना जाते हैं फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी से और रोज़ाना के बुनियाद पे वसूली करके अफसरान से वो वज़ीर साहब तक ले जाते हैं, पहुंचा देते हैं उनको। मेरी इतलात के मुताबिक ये रोज़ाना 40-50 लाख रुपए तो कह रहे हैं कि हफ्तावार ये वसूली होके वज़ीर साहब तक पहुंचती है। हफ्ता अगर 50 लाख रुपए भी जा रहे हैं, हफ्ता 50 लाख रुपए मीन्स महीना कितना हो जाता है? 2 करोड़ रुपए, और 3 महीना कितना? 6 करोड़। 3 महीने हो चुके हैं। तो ये घपला हो रहा है इस वक्त फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी में। माहाना 2 से 3 करोड़ रुपए का घपला जो बराह रास्त सूबाई वजीर का मातहत एक बंदा कर रहा है। एक प्राइवेट आदमी है उसका, जिसका फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी से कोई ताल्लुक नहीं बनता, वो कैसे वहाँ जाता है? यकीनन जो FCS यानी फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के जो मैनेजर्स हैं, जो अफसरान हैं, उनके थ्रू ये सारा काम हो रहा होगा। वसूली होके पैसे बैंक अकाउंट में नहीं जा रहे हैं, पैसे बराह रास्त वजीर साहब के पास जा रहे हैं। फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी बहुत बदनाम है पहले से। 2 चेयरमैनों के खिलाफ नेब में वैसे ही मुकदमात चल रहे हैं। यानी इस चेयरमैन जो आखिरी चेयरमैन था हाफिज अब्दुल बर, उससे कबल बशऊर किरदार निसार मोरई था चेयरमैन फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी का, जो कहा जाता था एक ज़माने में जुल्फ़कार मिर्ज़ा का दस्ते राज था, फिर आसिफ अली जरदारी का दस्ते राज बना, जिसने बड़ी करप्शन की, जो इस वक्त कहा जा रहा है जो नेब के बकौल बड़ी करप्शन की, वो केस अलग नेब में चल रहा है। उससे कबल तो पीपल्स अमन कमेटी का होल्ड था, कंट्रोल था फिशरमैन सोसाइटी पे, जो सईद बलोच था चेयरमैन, उसका मुकदमा भी नेब में चल रहा है। 2 चेयरमैनों के मुकदमात पहले से नेब में चल रहे हैं। ये तीसरा चेयरमैन कह रहा है कि मैं तो साफ शफाफ हूँ, मैंने इस्तीफ़ा दे दिया, मेरा अब कोई काम नहीं। लेकिन FCS में तो बहरहाल करप्शन हो रही है, FCS में बहरहाल घपले हो रहे हैं। यकीनन आगे चल के ये फिर एक नेब का केस बनेगा। तो ये इंकशाफ आज मैं अपने प्रोग्राम में करने जा रहा हूँ कि फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी में बेकायदगियाँ, बदउनवानियाँ आज भी जारी हैं। एक सरकारी अफसर जो DG कल्चर है, वो इस वक्त उसका एडमिनिस्ट्रेटर है। अब उसको इस सारे खेल का पता है या वो उसमें शामिल है या नहीं है, वो खुद बताएगा। हम कोशिश करेंगे कि गवर्नमेंट अफसर से भी बात करें। ये जो करप्शन की दास्तानें मैं आपको बता रहा हूँ, इस पे मैंने बात की है जो फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के साबिक चेयरमैन हैं हाफिज अब्दुल बर साहब, और इस वक्त वो हमारे सामने मौजूद हैं। और हम हाफिज़ अब्दुल बर से मालूम करेंगे कि हाफिज़ साहब आपके होते हुए तो ये सब कुछ हो रहा था, बड़ा स्मूथली ये सिस्टम चल रहा था, फिर अचानक क्या हुआ आपके इस्तीफे के बाद? हाफिज़ साहब, पहले तो आपको मैं अपने शो में वेलकम कहूँगा। आप मुझे ये बताइएगा कि आप तो छोड़ के चले गए, आपने इस्तीफ़ा दिया बकौल आपके, उसके बाद क्या हुआ? फरवरी में आप चले गए, मार्च, अप्रैल, मई के इन 3 महीनों में हमारी इतलात के मुताबिक कि
کہ فشریز میں فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی میں بہت کچھ ہو رہا ہے، آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے جو ہے وہ میرے کاموں کو سراہا اور اس کو اپریشیٹ کیا. یہاں پر ہمارے ملک میں جو ہے وہ اپریسیشن بہت کم دیتے ہیں لوگ اور کسی بھی اچھے کام کی. ابھی اس وقت جو سچویشن ہے، کرنٹ سچویشن ہے، جو اپنا میرا خیال کے مطابق کہ شاید جون میں یا جولائی میں کوئی الیکشن ایکسپیکٹڈ ہے اور شاید کوئی اناؤنس بھی کیے. میں آپ کو بہتر میں چونکہ اسی سے یہ 18 جون کی جو ڈیٹ ہے، تو انشاءاللہ الیکشنوں کے بعد یہ جو آپ کو صورتحال اس طرح کی لگ رہی ہے، گمبھیر لگ رہی ہے، یا اس میں کچھ اس طرح کی آوازیں آ رہی ہیں کہ لوگ یا امپلائیز خوش نہیں ہیں، تو ظاہر ہے کہ جب انتظامیہ نہیں ہوتی، پراپر ایک بورڈ بن جائے گا، تو بورڈ ہونے کے بعد جو ہے، بورڈ بننے کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ واپس جو ہے وہ اسی کی کنٹینیوشن میں جیسے ہم کام کر رہے تھے، تو اسی کنٹینیوشن میں وہ لوگ جو نیا آنے والے بورڈ ہوگا وہ انشاءاللہ اسی لائن آف ایکشن پہ کام کرے گا. وہ تو ٹھیک ہے، جیسے آپ نے فرمایا الیکشن کے حوالے سے، اگر الیکشن ڈیلے ہوتا ہے ایک بار پھر، چونکہ ماضی میں ویسے ہوتا رہا ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ آتی رہی لیکن الیکشن نہیں ہوا، یہ جو کرپشن کی کہانی چلتی رہے گی، الیکشن نہیں ہوگا، نیا بورڈ نہیں آئے گا، کوئی چیئرمین بھی نہیں ہوگا، سلسلہ تو چلتا رہے گا. اگر الیکشن نہیں ہوتا ہے، ڈیلے ہوتا ہے، تو کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں الیکشن ڈیلے ہونا تو واقعی اس ادارے کے لیے جو ہے وہ تباہی کا باعث بن سکتا ہے، اور میں اس حق میں نہیں ہوں یا اس طرح میں کبھی بھی اس کے مفاد میں نہیں ہوں گا کہ الیکشن ٹائم پہ نہ ہو. میری گزارش ہے، حکومت سے بھی گزارش ہے کہ جلد از جلد الیکشن کروا کے اس کا جو بورڈ ہے وہ پراپر بورڈ بن کے دوبارہ جو ہے وہ کام پہ پراپر طریقے سے کرے. چونکہ ابھی لاک ڈاؤن میں چونکہ ایک تو لاک ڈاؤن تھا، دوسرا پھر رمضان کا مہینہ گزرا، تو چونکہ پراپر کوئی چیئرمین نہیں تھا، تو ایڈمنسٹریٹر کے پاس یہ اختیارات نہیں ہوتے کہ وہ ویلفیئر کے لیے کوئی فنڈ ریلیز کر سکے یا وہاں سے ان کو کوئی امداد دے سکے. جیسے ہم لوگ ڈیلی بیسس پہ ڈے ٹو ڈے ماہی گیروں کو ویلفیئر کیش کی صورت میں بھی دیتے تھے، اور پھر اس کے بعد ہم جو ہے وہ ان کو راشن کی صورت میں بھی امداد دیتے تھے. تو یہ چونکہ ایڈمنسٹریٹر کے اختیارات میں نہیں ہے، تو اس وجہ سے بھی جو ہے وہ لوگ ناراض ہیں. تو انشاءاللہ الیکشن ہو جاتے ہیں. آپ نے یہ ٹھیک کہا، لیکن یہاں پہ یہ بھی ایک سوال ہے کہ خفیہ طریقے سے بھرتیاں بھی ہوتی ہیں، خفیہ طریقے سے ملازمین کو رکھا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے نیب میں پہلے بھی یہی کیس چل رہے ہیں، پھر سے اگر کوئی خفیہ کام ہو رہا ہے تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ جی میں اس کے بارے میں مجھے علم نہیں ہے کہ اگر اس طرح سے ہو رہا ہے تو بالکل غلط ہو رہا ہے، لیکن میرے علم میں نہیں ہے ایسا کہ کچھ اس طرح کی کوئی اپائنٹمنٹس وغیرہ ہوئی ہیں. لیکن یہ ٹھیک ہے، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ ٹھیک ہے، لیکن یہ سلسلہ آپ کیا کہیں گے، سجیسٹ کیا کریں گے؟ چونکہ ظاہر ہے کہ آپ بھی پیپلز پارٹی کے سپورٹر ہیں اور گورنمنٹ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے. جو نیا چیئرمین آئے گا لازمی وہ بھی پیپلز پارٹی کا ہی بندہ ہوگا یا ان کی مرضی سے آئے گا. تو آپ تجاویز کیا دیں گے، سجیشنز کیا دیں گے کہ اس ادارے کو جو آپ ٹھیک طرح کر کے چھوڑ گئے تھے، اب پھر ڈاؤن ہو رہا ہے، پھر تباہ ہو رہا ہے، پھر کرپشن کے قصے چل رہے ہیں، تو اس کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ آپ کی کیا تجویز ہے؟ دیکھیں یہ اس ادارے میں بڑا سکوپ ہے کام کرنے کا، اور اس کو دیکھیں بہتر کرنے کے لیے جیسے ہم نے میں چونکہ ایک بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہوں اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ورکر ہوں، اور جس طریقے سے ہم نے اس کو کام کیا، تو میں نے اس کو جس طرح سے ہم اپنی انڈسٹری چلاتے ہیں، جس طرح سے ہم اپنا بزنس کو رن کرتے ہیں، تو اسی لائن آف ایکشن پہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اس کو فشریز کو جو ہے وہ 3 سال میری کوشش یہ تھی کہ اس کو میں انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پہ لے کے آؤں، اور الحمدللہ میں 80% تک اپنے اس مشن میں کامیاب بھی ہوا، اور میں اس کو کافی حد تک جو ہے وہ اس کے اوپر جو بین تھے لگے ہوئے وہ بھی ہم لفٹ کرانے میں کامیاب ہوئے. اور بہت ساری چیزیں ایسی تھی جو جیسے جینیٹوریل ہمارے کام تھے، صفائی کے معاملات تھے، دوسری چیزیں تھیں، وہ ساری ہم نے الحمدللہ اپنے دور میں مینٹین رکھی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ماہی گیروں کو یہاں پر پراپر جیسے آئسنگ کی سہولت ہے، کولڈ سٹوریج کی ہے، اب کولڈ سٹوریج پہ انفارچونیٹلی آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر ایک پرائیویٹ بندہ جس نے وہ ہمارا جو ہمارے یورپین یونین نے ہمیں ایز اے گرانٹ کولڈ سٹوریج دیا تھا فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی کو، اس کو کنورٹ کر دیا پروسیسنگ فیکٹری میں، جو کہ ظلم ہے، جو ماہی گیر کمیونٹی کے ساتھ ظلم ہے. تو اس طرح کے مظالم جو ہے وہ میں امید کرتا ہوں کہ آنے والی انتظامیہ جو ہے وہ بھی اس کے خلاف جو ہے وہ کھڑی ہوگی اور اس طرح کے مظالم کو بائی فورس روکے گی. لیکن بات یہ ہے کہ بر صاحب آپ ٹھیک ہے، ظاہر ہے کہ آپ بھی اس طرح نہیں بتائیں گے ساری چیزیں، آپ بھی پردہ رکھیں گے، ہم محسوس کر رہے ہیں اس بات کو.
لیکن بہرحال یہ ہے تو غریب ماہی گیروں کا ادارہ نا جو تباہ ہو رہا ہے، جس میں ہماری اطلاعات کے مطابق ہر ہفتہ 40-50 لاکھ روپے نکل کے کہیں جا رہے ہیں کسی بڑے صاحب کے پاس، کسی منسٹر صاحب کے پاس. تو آخر اس کا ازالہ کون کرے گا؟ اس کا حل کیا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں وہ جو دور تھا وہ صرف فشریز کے لیے نہیں بلکہ میں سمجھتا ہوں پورے ملک کے لیے ایک بڑا خطرناک ترین دور تھا. اور اس دور میں آپ نے دیکھا کہ لیاری گینگ وار بھی بڑا وہ تھا، اور باقی جو مقدمات ہوئے ہیں وہ سچے ہیں یا جھوٹے ہیں اس پہ چونکہ میرا اس چیز سے اتنا زیادہ مجھے اتنی انفارمیشن نہیں تھی ان مقدمات کے بارے میں کہ ان کے اوپر کس نوعیت کے مقدمات تھے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ مقدمات اس دور میں جو بنے تھے وہ موسٹلی اور زیادہ تر مقدمات جو بنے تھے وہ سیاسی بیس پر بنے تھے. جبکہ آج کے دور میں فشریز سے ہٹ کر اگر آپ دیکھیں تو دوسرے جو ادارے ہیں وفاقی ادارے، جیسے میں نے میری ٹائم افیئرس کی منسٹری کی بھی بات کی، تو یہ آج کے دور میں اس سے کہیں زیادہ کرپشن ہو رہی ہے، جبکہ اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے جو ہیں وہ سو رہے ہیں. تو ان کو شاید جیسے آپ نے ایک مثال سنی کہ چراغ تلے اندھیرا، تو جو ان کے چراغ کے تلے ہیں وہ تو ان کو نظر نہیں آتے، تو وہ دور والے جو لوگ ہیں وہ ان کو نظر آتے ہیں، جو مخالف پارٹیز کے لوگ ہیں، پیپلز پارٹی ہو گئی، پاکستان مسلم لیگ نون ہو گئی، اس طرح سے جو دوسری پارٹیز ہیں ان کے اوپر مقدمات بنائے جا رہے ہیں اور وہ سیاسی بنیاد پر بنائے جا رہے ہیں. جبکہ ان کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اس دور میں شاید کوئی اکا دکا کوئی لوگ ہوں کرپشن کرنے والے. میں نہیں کہتا کہ سارے لوگ جو ہے وہ کوئی بھی کرپٹ نہیں ہے اور سارے ایماندار تھے، ہو سکتا ہے کرپشن کی ہو سکتا ہے کرپٹ لوگ ہوں، لیکن ان کو جس طریقے سے نشانہ بنایا جاتا ہے اس سے میں کہتا ہوں کہ 10 گنا زیادہ کرپٹ لوگ آج بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کو نظر. دیکھیں یہ بات ہی بالکل آپ کی، میں اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ میری ٹائم افیئرس کی منسٹری میں دیکھتے ہوئے ہمیں ایم کیو ایم کا دور یاد آ رہا ہے، اور ایسا ہی لگ رہا ہے کہ جیسے بابر غوری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. کیونکہ آپ اگر وہاں پر جا کے وہاں کی یونین سے پوچھیں، کے پی ٹی کی یونین سے پوچھیں، پورٹ قاسم اتھارٹی کی یونین سے پوچھیں، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ یہاں پر نوازا جاتا ہے باقاعدہ جو اردو بولنے والے ہیں، یا اردو بولنے والے ہمارے بھائی ہیں، اردو بولنے والے ہم وہ اس کی مخالفت نہیں کرتے، لیکن جو ایم کیو ایم کی جو مخصوص ایک سیکٹر تھا، جو ایک دہشت گرد تنظیم تھی، ایم کیو ایم جو ڈکلیئرڈ دہشت گرد تنظیم ہے، جس کا یہاں پر کراچی کے عوام نے ان کو جو ہے وہ مسترد کر دیا، کراچی کے عوام نے ان کو جو ہے دھتکار دیا، اس ایلیمنٹ کو بھی علی زیدی صاحب جو ہے وہ پروموٹ کر رہے ہیں اور ان کو فیور دے رہے ہیں. کک بیکس کی بات ہو رہی ہے جی. کک بیکس کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو یہاں پر میں 2-3 تو بڑے میگا سکینڈلز ہیں جو بڑی وہ چیزیں ہیں. میں اکاؤنٹیبلٹی کے جو ادارے ہیں آپ کے ذریعے میں درخواست کرتا ہوں کہ آپ اس کی انکوائری کریں کہ یہ افغان ٹرانزٹ کے لیے آپ نے کون سی ٹریکر کمپنی کو جو وہ ٹھیکہ دیا، اور اس پہ آپ کو اتنا ہیوی وقت آنے پر میں اس کے سارے ثبوت بھی دوں گا، میرے پاس سارے پروفس ہیں. آپ کو پتہ ہے جمالی صاحب میں کوئی ایسی بات کبھی نہ کی اور نہ میں کبھی ایسے کرتا ہوں. میری ذات سے کم از کم آپ واقف ہیں کہ میں کوئی ہوا میں بات نہیں کرتا. میرے پاس الحمدللہ اس کے ایویڈنس ہیں، اس کے پروفز ہیں. اگر جب کبھی ضرورت پڑی تو میں انشاءاللہ اس کو آپ کے سامنے مہیا کروں گا اور عوام کے سامنے جو ہے وہ یہ ساری چیزیں رکھوں گا. دیکھیں یہ جو کرپشن کی کہانی ہے آپ نے سنا، جو سابق چیئرمین تھے فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی کے حافظ عبد البر، انہوں نے بھی ظاہر کھل کے باتیں اس طرح نہیں کی. ظاہر ہے کہ یہ سارے خفیہ معاملات ہیں، لیکن ہم نے آفیشیل موقف جاننے کے لیے رابطہ کیا تھا جو فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی کے آفیشیل ترجمان ہیں صدیق چودھری صاحب. تو صدیق چودھری صاحب اس وقت ہمارے ساتھ ہیں، آپ کو کیمرہ کے اسکرین پر نظر آ رہے ہوں گے. تو ہم نے اس پہ بھی موقف جانا. تو چودھری صاحب آپ کو بھی پروگرام میں ویلکم. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ یہ جو باتیں اس وقت چل رہی ہیں، گزشتہ 3 ماہ سے فشرمین سوسائٹی کا کوئی چیئرمین نہیں ہے. آپ یہ بتائیں کہ ایک تو آپ نے جو 18 جون کو الیکشن کا اعلان کیا تھا، آپ کے خیال میں الیکشن اپنے وقت پر ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. 18 جون کو جو فشرمینز کوآپریٹو سوسائٹی کے الیکشن اناؤنس کیے گئے تھے وہ بالکل اپنے وقت پہ ہوں گے اور اس کی تیاریاں جاری ہیں. اس کے بیلٹ پیپر کی چھپائی جو ہے وہ ہونے چلی گئی ہے، وہ بیلٹ پیپر چھپ کے آ جائیں گے اور انشاءاللہ 18 جون کو الیکشن جو ہے وہ ہوں گے اور اس کی تیاریاں مکمل ہو جائیں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے چودھری صاحب، دوسرا میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ
یہ گزشتہ 3 ماہ کے دوران یہ اطلاعات ہیں ہماری طرف کہ فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی میں خفیہ لوگوں کی بھرتیاں کی گئی ہیں جن کا کوئی اشتہار نہیں دیا گیا، اور بہت سارے دیگر خفیہ کاموں کے بارے میں سن رہے ہیں۔ آپ چونکہ آفیشل ترجمان ہو، ہماری ذمہ داری تھی کہ آپ سے ہم موقف جانیں، آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ چیئرمین کے پاس پورے اختیارات ہوتے ہیں، تو اس لیے چیئرمین پورا مکمل کھل کے جو ہے وہ کام کر سکتا ہے، لیکن جو ایڈمنسٹریٹر آتا ہے یا جو الیکشن آفیسر ہے اس کے پاس جو ہے محدود اختیارات ہوتے ہیں۔ وہ ڈے ٹو ڈے جو افیئرز ہیں صرف وہ کر سکتا ہے، اس کے علاوہ نہ وہ کسی ماہی گیری کی ویلفیئر کر سکتا ہے، نہ بلکہ اتنا یہ میں کہہ لوں کہ اگر کوئی خریداری کرنی ہے سوسائٹی کے لیے تو یہ بھی اختیار اس کے پاس نہیں ہے۔ جب تک الیکشن نہیں ہو جاتے، نیا چیئرمین نہیں آ جاتا، تو ہمارے جو پرچیزنگ ہے وہ رکی ہوئی ہے، اور وہ جب نیا چیئرمین آئے گا تو پرچیزنگ بھی اس وقت ہوگی۔ اس وقت تک ڈے ٹو ڈے افیئرز جو ہے وہ نارملی صرف وہ چل رہے ہیں۔ دیکھیں معاملات جو ظاہر ہے منسٹر جو ہیں وہ بھی اسی فشری سے تعلق ہے ان کا بھی، تو ظاہر ہے ان کی انوالومنٹ تو ضروری ہے، اور وہ تو ہے۔ اور اس کے علاوہ اس وقت جو الیکشن کا جو پروسیس چل رہا ہے اس میں ڈپٹی رجسٹرار جو ہیں ان کی بھی انوالومنٹ ہے، کیونکہ الیکشن وہ کرائیں گے، تو وہ بھی روزانہ جو ہے آتے بھی ہیں اور ساری تیاریوں میں وہ شامل ہیں۔ تو یہ افسران کی بھی انوالومنٹ تو ظاہر ہے، الیکشن ہے تو اس میں تو جن کا تعلق بنتا ہے وہ انوالو ہوں گے، تو اس کے بعد ہی جو ہے وہ الیکشن انجام۔ میرا خیال ہے کہ ابھی تک کوئی ایسی میرے علم میں تو نہیں ہے کہ کوئی بھرتی جو ہے وہ چیئرمین صاحب کے جانے کے بعد کوئی ہوئی ہو، کیونکہ یہ ابھی جو الیکشن آفیسر ہیں ان کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو بھرتی کر سکے یا کسی کو نکال سکے، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ کسی کو بھرتی کر سکتے ہیں۔ اب یہ جو نیا چیئرمین آئے گا وہ ہی اس کے پاس اختیار ہوگا وہ کسی کو بھرتی کر سکے یا کسی کو نکال سکے۔ تو بات ہو رہی تھی فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی کے اندر کرپشن کی، جو ماضی میں بھی ہوتا رہا اور ابھی بھی وہ سلسلہ جاری ہے۔ اسی مسئلے پہ بات کرنے کے لیے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان فشر فوک فورم کے نائب صدر اور جو ماہی گیروں کی تنظیم فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی میں کام کر رہی ہے اس یونین کے بھی جنرل سیکریٹری ہیں سعید بلوچ، معروف ماہی گیر رہنما ہیں۔ سعید بلوچ صاحب، کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ماضی میں بھی یہ فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی کرپشن کا گڑھ رہا، لیکن گزشتہ 3 ماہ سے کوئی چیئرمین نہیں ہے، کوئی بورڈ نہیں ہے، اور کرپشن بھی دھڑا دھڑ جاری ہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق ایک وزیر صاحب کو جو ہے تقریباً ہر ہفتے 40 سے 50-60 لاکھ روپے جا رہے ہیں، اور گزشتہ 3 مہینے کے دوران 6-7 کروڑ روپے کی پرائیویٹلی وصولی ہوئی ہے فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی کے دفتر سے۔ یقیناً دفتر کے لوگ ملے ہوئے ہوں گے کہ یہ پیسے وصول ہو کے بڑے صاحبوں تک جا رہے ہیں اور ماہی گیروں پہ خرچ نہیں ہو رہے۔ ایک فلاحی تنظیم ہے، یہ کیا کہیں گے آپ؟ ہاں جی، بالکل سچی بات یہ ہے کہ فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی جس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا کہ یہ ماہی گیروں کی امداد باہمی کا ادارہ بنے گا، لیکن رفتہ رفتہ جیسے سارے ملک پہ کرپشن پھیل گئی ہے تو اس کے اثرات فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی میں بالکل واضح نظر آتے ہیں، اور پچھلے کئی سالوں سے تو بالکل اوپن نظر آتے ہیں کہ یہاں پر یہ جو ماہی گیروں کا ادارہ ہے یہ جو بہترین ویلفیئر کرتی تھی، لوگوں کے اسکالرشپ دیتی تھی، لوگ ڈاکٹر انجینئر اس ادارے سے بنے، لیکن پچھلے 10-12 سالوں میں یہاں پر جو تباہی آئی ہے اس کو ناقابل دید ہے، اور ملازمین کو وقت میں تنخواہیں نہیں ملتی ہیں۔ تو یہ جو کرپشن ہے یہ بالکل ہو رہی ہے، اور اس کے پیسے بالکل کسی نہ کسی کو جا رہے ہیں۔ اگر نہ جاتے تو آج 30 ملازم جو ریٹائر ہو چکے ہیں جن کے گریجویٹی کے پیسے کو 5.5 کروڑ بنتے ہیں وہ ان کو نہیں مل رہے۔ لوگ بیچارے 6-7 مہینوں سے سال سے ریٹائر ہو کے بیٹھے ہوئے، کوئی ان کا پرسان حال نہیں، کوئی ان کو گریجویٹ کے پیسے دینے کو تیار نہیں۔ تو ظاہری اس کا ایک سبب ہے کہ جو پیسے ہیں وہ بجائے فشرمین کوآپریٹو سوسائٹی کے اکاؤنٹ میں جانے کے وہ کسی اور لوگوں کے جیب میں جا رہے ہیں۔ لازمی بات ہے کہ ادارے کے لوگ اگر شامل نہ ہوں تو وہ پیسے کسی کو نہیں مل سکتے، اور کرپشن کی تصدیق وہاں پر موجود ہر شخص کرتا ہے۔
अच्छा, इस ज़ाहिर है कि इसका जो काम है वो माही गीरों को एजुकेशन देना, सेहत देना, जैसे आपने फरमाया स्कॉलरशिप्स देना, या उनको कश्तियाँ बनाकर देना, उनको सहूलियात फराहम करना। यहाँ तो कमीशन जो इनको डेली मिलता है, डेली लाखों की या डेली करोड़ों की सूरत में मिलता है, तो ये अगर खर्च होता तो शायद माहीगीर बहुत खुशहाल हो चुके होते। इसके साथ साथ अब बताया जा रहा है कि 18 जून को दोबारा इलेक्शन होंगे, नया चेयरमैन आएगा, नया बोर्ड बनेगा। क्या कहेंगे आप उस हवाले से? सबसे पहले तो आपको बता दो, ये जो माहीगीरों के जो वेलफेयर है, ये तो माजी का किस्सा हो गया। तो अब वो कोई वेलफेयर के बारे में सोचता नहीं, क्योंकि ये माहीगीरों के वेलफेयर का इदारा है। ये 18 जून को इलेक्शन का इन्होंने प्रोसेस का ऐलान किया है। वो जो डीजी कल्चर अलीम लाशारी साहब को इलेक्शन ऑफिसर बना के भेजा है, ठीक है, वो उसका इतना इंटरेस्ट इसमें नहीं है, लगता नहीं है, लेकिन फिर भी शायद इलेक्शन के प्रोसेस जारी है। तो इस इलेक्शन में वही होगा कि माहीगीर के नुमाइंदे आपस में इलेक्शन लड़ेंगे, उनमें से जो जीतेगा। असल मसला ये है कि माहीगीरी के 6-7 नुमाइंदे जीतेंगे। असल मसला ये कि बोर्ड में कौन कौन बाकी सरकार की तरफ से लोग आते हैं, चेयरमैन कौन बन के आता है। मैं आपको बता दूं, जब तक मुंतखब माहीगीर नुमाइंदों से और कालिस माहीगीर चेयरमैन नहीं आता तो फिशरमैन सोसाइटी में करप्शन रोकना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन है। फिशरमैन सोसाइटी में इतने साफ सुथरा जो उसकी मार्केट है, जो यूरोपियन ने बना के दी, उससे पहले अमेरिकन एड से ये जो पुरानी ऑफिस बनी, वो इतना बेहतरीन हुआ करता था नेवी के जमाने तक। अब वो आप जाएंगे तो कंडरात है, गंदगी है, बदबू है, और सिर्फ इनके करप्शन की वजह से। उम्मीद यही करना चाहिए कि माहीगीरों के नुमाइंदे आएंगे वो अपने इदारे को बचाने के लिए। और हुकूमत से तो बिल्कुल गुजारिश है, आप किसी भी बंदे को ऐसा ना भेजे कि वो आपके लिए बदनामी का बायस हो, करप्शन करे और फिर लोग पीपल्स पार्टी की हुकूमत को कहें। तो बेहतर ये कि माहीगीरों का ही नुमाइंदा आए, वो इलेक्टेड डायरेक्टर हो, वही चेयरमैन बने, वही इदारे को बचा सकता है। वरना अमाशुमा जो भी आएंगे वो करप्शन करेंगे और इदारे को मजीद बर्बाद करेंगे। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया सईद बलोच साहब। ये पाकिस्तान फिशर फोक फोरम के नायब सदर और फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी में मजदूरों की तंजीम के जनरल सेक्रेटरी से सईद बलोच, जिन्होंने दो बातें तो बिल्कुल तस्लीम कर ली। एक तो बरसों से फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी में जो करप्शन का सिलसिला है वो जारी है, और दूसरा उन्होंने कहा है कि इलेक्शन में अगर हकीकी माहीगीर कोई नहीं आता, माहीगीरों का कोई नुमाइंदा चेयरमैन नहीं बनता, तो माहीगीरों को इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो बहरहाल ये सूरत हाल है। अब देखना ये है कि 18 जून को आया, इसके इलेक्शंस होते भी हैं या नहीं भी होते हैं, ये भी सबसे अहम सवाल है। ये कि ये हफ्ता जो 50 लाख रुपए जा रहा है, ये आखिर कहाँ जा रहा है, इसका हिसाब किताब कहाँ पर होगा? मेरा ख्याल है हिसाब किताब ज़रूर होना चाहिए और वक्त पे ज़रूर होगा। शराफतों के, ईमानदारियों के सारे पोल खुलेंगे एक न एक दिन। सबको पता लगेगा कि गरीब माहीगीरों के फलाह व बहबूद के लिए आने वाले पैसों से खिलवाड़ किया गया, गरीबों की तालीम के लिए, गरीबों की सेहत के लिए, गरीब मछेरों की मदद के लिए, उनकी समाजी मदद के लिए आने वाली रकम से हुक्मरानों ने किस तरह खुद अयाशियाँ की और किस तरह अपने एजेंटों के थ्रू फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी से 3 महीने के दौरान 6 करोड़ से ज़ायद रुपयों का गबन किया गया। और इस गबन का जवाबदेह कौन है, हमारे पास तमाम सबूत हैं, हम बताएंगे कि इसका ज़िम्मेदार कौन है। वक्त आने पर वो बात भी पता चल जाएगी कि आया इसके पीछे कौन है। फिर एक बार ये ऐसे ना हो कि फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी नेब के उसमें चला जाए, नेब फिर इसके ख़िलाफ़ इंक्वायरियाँ शुरू करे, फिर से छापे लगें, फिर से गिरफ़्तारियाँ हों, ये सब कुछ होता है। अब देखना ये है कि फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी के नए चेयरमैन के आने तक क्या होता है। आज का प्रोग्राम आपको कैसा लगा, आप हमें ज़रूर बताइएगा। स्क्रीन पर हमराज टीवी की जो ईमेल एड्रेस है वो आपको शो हो रहा होगा। आप ईमेल एड्रेस के ज़रिए हमें बता सकते हैं।
آپ ہمیں واٹس ایپ نمبر کے ذریعے بتا سکتے ہیں، وہ آپ کو شو ہو رہا ہوگا. آپ کے علاقے میں کوئی ناانصافی ہو رہی ہے، کوئی ظلم، کوئی جبر، کوئی کرپشن کی بہت بڑا کوئی اسکینڈل ہو رہا ہے، آپ ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا. ہم راز ٹی وی کی ٹیم وہاں پر پہنچے گی، اس کو ضرور دیکھے گی، اور ہم کوشش کریں گے کہ میڈیا پہ جو بہت ساری داستانیں نہیں آ رہی، ہم راز ٹی وی پہ وہ ہم دکھا سکیں. آنے والے ہفتے تک اپنے میزبان عاجز جمالی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.